क्या गिलगित बल्तिस्तान में कभी जो लाइट का निज़ाम है क्या कभी वो बेहतर हो सकेगी? वफाक से भी लोग आके कहते हैं कि नहीं हम लोग स्कूल दे रहे हैं, अच्छा दानी स्कूल तो फलां स्कूल तो ये प्रोजेक्ट तो वो प्रोजेक्ट। मेरे ख़्याल से इस वक्त हमें किसी प्रोजेक्ट की ज़रूरत नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान के आवाम को सिर्फ बिजली की ज़रूरत है और इंटरनेट मुहैया किया जाए। बस ऐसे ही वादे करके आ रहे हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट है, इधर देखा जाए तो कुछ भी नहीं है। कि आपको पता है कि दिन ब दिन मतलब टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती है, लेकिन हमारे स्टूडेंट पीछे रहते हैं। गिलगित शहर के हालात इस वक्त ख़राब हैं। यहाँ पे एक तो बहुत ज़्यादा आबादी है, लेकिन बेसिक फैसिलिटीज़ ना होने की वजह से यहाँ के अवाम स्पेशली यूथ सख्त परेशान हैं। यहाँ पे लोड शेडिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे तकरीबन 20 से 22 घंटों की लोड शेडिंग है, और जिसकी वजह से वो ख़वातीन जो घरों में काम करती हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इशू होता है। न सिर्फ ख़वातीन के लिए बल्कि हर शोबे से मुंसलिक लोगों को बहुत सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और जैसे ही बिजली चली जाती हैं साथ में एस्कॉम के टावर्स भी बंद हो जाते हैं, और ना तो सिग्नल्स हैं इस टाइम सिटी में और ना ही बिजली, जिसकी वजह से ऑनलाइन काम करने वाले लोगों को बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ता है। जिन्होंने अपनी बंदोबस्त की हैं, जो बड़े बड़े IT कंपनीज़ हैं, जिन्होंने अपने लिए सोलर्स लगवाई हैं या फिर बैकअप प्लान है, लेकिन वो लोग जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं वो इस शोबे में काम कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास अपॉर्चुनिटी नहीं है। हम यूथ से बात करेंगे कि उनको किस तरह के मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, स्पेशली गिलगित सिटी के अंदर। तो अस्सलाम वालेकुम। तो गिलगित की बात करें तो हर साल इधर यही होता है कि लोड शेडिंग का बहुत इशू होता है, तो इस वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना पड़ता है। एक तो बिजली जाती है तो फिर ये नेटवर्क का भी इशू होता है। नेटवर्क की वजह से जो हमारे जो यूथ होते हैं फ्रीलांसिंग वाले, उनके लिए बहुत मुश्किलात का इशू होता है। तो गवर्नमेंट के लोग आते हैं, बोलते हैं कि हम इस तरह करेंगे, ठीक करेंगे लाइट, हर साल यही कह के आ रहे हैं, लेकिन कोई काम नहीं हो रहा है। सिग्नल्स की वजह से किस तरह के इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है? सिग्नल की वजह से यही है ना, फ्रीलांस तब जब लाइट जाती है तो सिग्नल नेटवर्क चलता ही नहीं है, इवन कॉल ही नहीं होता है। तो इस वजह से बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है यूथ को। एक तो हमारे इधर वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं ना, तो इधर देखा जाए तो गिलगित में कोई फैसिलिटीज़ नहीं है। बस ऐसे ही वादे करके आ रहे हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट है, इधर देखा जाए तो कुछ भी नहीं है। एज ए स्टूडेंट इस वक्त आप गिलगित सिटी के अंदर किस तरह के मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि हम गिलगित की बात करें तो यहाँ एक स्टूडेंट के लिए तो आपको पता है कि उसके लिए बहुत सारे मुश्किलात होते हैं। जब हम गिलगित की बात करें तो यहाँ के स्टूडेंट के लिए बहुत मुश्किलात हुए। जैसे कि अभी जब से सर्दियाँ आती है यहाँ पे बिजली नहीं होता है तो बच्चों के लिए बहुत सारे मसाइल होते हैं। एक तो ये होता है कि स्पेशली यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट होते हैं उनके लिए मतलब एग्ज़ाम भी इसी टाइम पे होते हैं, तो उनका जो स्टडी है बहुत ज़्यादा सफ़र होते हैं। और इसी लाइट की वजह से इंटरनेट जो कि एक स्टूडेंट या GB के जितने भी स्टूडेंट हैं, आपको पता है कि दिन ब दिन मतलब टेक्नोलॉजी अपग्रेड होती है, लेकिन हमारे स्टूडेंट पीछे रहते हैं। इसी लाइट के साथ भी हमारे पास क्या है, लाइट के साथ हमारे पास इंटरनेट है और हम इसके टाइम पे बिल भी पे करते हैं, उसके बावजूद भी ना हमारे पास टाइम पे नेट का सहूलियात होता है, ना हमारे पास लाइट होती है। अच्छा, इंटरनेट की वजह से आप लोगों को किस तरह के मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, स्पेशली 4G? जी हाँ, इस तरह इंटरनेट के थ्रू हमारे पास जो स्टडी सर्कल होती है वो बहुत डिस्टर्ब होती है। जैसे कि हमारे पास क्विज़ होते हैं ऑनलाइन, हमारे पास हमें जो स्टडी के जो भी मटेरियल नीड होते हैं तो वो हम जब नेट सर्च पे बैठते हैं तो वो एकदम पे आती है, तो हमें बहुत सारे मुश्किलात होते हैं। हालांकि हम इतने भारी पैकेजेस भी करते हैं, बाहर जब वाईफाई पे भी बैठते हैं तो हम बिल पे करते हैं, उसके बावजूद भी हमें नेट एक्सेस नहीं मिलती है, जिसकी वजह से हमारा जो स्टडी है वो बहुत सफ़र होती है। गिलगित सिटी के अंदर मुख्तलिफ मकामात पे जैसे ही बिजली चली जाती है साथ में एस्कॉम के सिग्नल्स भी चले जाते हैं, जिसकी वजह से क्योंकि बहुत सारे ख़वातीन यहाँ घरों से काम करती हैं तो ख़वातीन को किस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है, हमारे साथ हमारी एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं शीरीन करीम, वो हमें बताएंगी क्योंकि वो भी बहुत सारे ख़वातीन को रिप्रेजेंट करती हैं, कम्युनिटीज़ में जाके मिलती हैं लोगों से, तो वो हमें बताएंगे कि वहाँ पे लोग किस तरह सफ़र हो रही हैं, स्पेशली ख़वातीन, क्योंकि हमारी बहुत सारी ख़वातीन IT के सेक्टर में इस वक्त स्टार्ट कर रही हैं, उनके बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं। और फिर इसके अलावा भी बिजली और जो सिग्नल्स हैं जो इस टाइम की सबसे बड़ी ज़रूरत है, इनका ना होना किस तरह से हमारी सोसाइटी को इफ़ेक्ट कर रही है। थैंक यू सो मच आलिया, आपका
سب سے پہلے تو آپ دیکھیں اس وقت GB میں جو بجلی اور انٹرنیٹ کی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ خراب ہے، کیونکہ ہمارا جو ڈپینڈ ہے اور ہم ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہیں بجلی اور انٹرنیٹ پہ، اور ہمارے سارے کام چاہے وہ کاروباری ہوں چاہے وہ فری لانسرز ہوں، یہ سارے ان کا ڈپینڈ جو ہے بجلی پر ہوتا ہے اور انٹرنیٹ پر ہوتا ہے۔ تو ابھی ہی ہم لوگ ایک بائنری ہب جو انٹرنیٹ سے کام چلا رہے ہیں، فری لانسرز ہیں، ان سے مل کے آئے، ان کا جو سنٹر تھا ہم نے وہ وزٹ کر کے ہم لوگ آئے ہیں۔ تو ان کی بھی یہی شکایت تھی کہ جب بھی یہاں پہ گلگت بلتستان میں سردیوں کا آغاز ہوتا ہے تو یہاں پہ بجلی نہیں ہوتی ہے، انٹرنیٹ نہیں ہوتا ہے۔ جب بجلی چلی جاتی ہے تو ساتھ میں انٹرنیٹ بھی آٹومیٹکلی بالکل بھی ان کا جو سسٹم ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ تو میں یہ کہوں گی کہ بالکل یہاں پہ گلگت بلتستان میں یہ لوگ ہمیں پراپرلی انٹرنیٹ کا بل تو آتا ہے، لیکن یہاں پہ نیٹ کی بات کرتے ہیں تو نیٹ چلتا ہی نہیں ہے، اور نیٹ کی سپیڈ بھی بہت زیادہ سست ہے۔ تو ان کا جو ہے لنک ہے وہ ٹوٹلی بجلی کے ساتھ ہے، تو جس کی وجہ سے بجلی جانے کے ساتھ ساتھ ان کا تمام سسٹم جو ہے غیر فعال ہوتا ہے۔ تو ہماری گزارش ہے ان اداروں سے جو ہمارے محکمہ برقیات کے ہیں، وہ بل تو وصول کرتے ہیں لیکن بجلی نہیں دیتے۔ سردیوں میں ان کا ایک ہی بہانہ ہوتا ہے کہ دریا کے جو پانی کا جو بہاؤ ہے اس میں کمی ہوئی ہے، تو بہاؤ میں کمی ہوئی ہے جو ہوئی، اس کی ذمہ دار عوام تو نہیں ہے نا۔ عوام کو اس وقت سب سے جو بیسک جو نیڈ ہے وہ بجلی کی ہے، اور جو ہماری جو حکومت ہے وہ ناکام ہو چکی ہے۔ ہمارے تمام پاور ہاؤسز جو ہیں، آپ کو بھی پتہ ہوگا، ہم نے خود جا کے وہاں پہ وزٹ کیا ہے۔ پاور ہاؤس کی جو سچویشنز ہے وہ تمام ایریاز میں، صرف گلگت سٹی کی بات نہیں ہے بلکہ پورے اسکردو میں ہے، ہنزا میں ہے۔ اس وقت بجلی کا جو ہے بہت بڑا بحران ہے، اور سب سے زیادہ یہاں پہ گلگت بلتستان میں، گلگت میں جو ہمارا سٹی ایریا ہے، یہاں پہ ہی بڑے ایشوز ہیں، بڑے مسائل ہیں، یہ حل کرنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ تو اس وقت وفاق سے بھی لوگ آ کے کہتے ہیں کہ نہیں ہم لوگ اسکول دے رہے ہیں، اچھا دانی سکول تو فلاں سکول، تو یہ پروجیکٹ تو وہ پروجیکٹ۔ میرے خیال سے اس وقت ہمیں کسی پروجیکٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ گلگت بلتستان کے عوام کو صرف بجلی کی ضرورت ہے اور انٹرنیٹ مہیا کیا جائے۔ ہمارے اسٹوڈنٹس سفر ہو رہے ہیں، ہمارے فری لانسر سفر ہو رہے ہیں، جو انٹرنیشنل ان کے پروجیکٹس پہ وہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ ایون ہم جرنلسٹ ہیں، ہم لوگ سفر ہو رہے ہیں، ہمارا کام جو ہے وہ سٹک ہوا ہے، تمام لوگوں کے کام سٹک ہوئے ہیں۔ تو میں اگین یہی گزارش کروں گی تو کائنڈلی اس سسٹم کو تھوڑا بہتر کریں، بجلی کے نظام کو تھوڑا بہتر کریں۔ پورے گلگت بلتستان کو اس وقت بجلی نہ ہونے کی وجہ سے بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، چاہے وہ بزنس سے ریلیٹڈ لوگ ہوں، چاہے اسٹوڈنٹس ہوں، چاہے فری لانسرز ہوں، چاہے IT سے ریلیٹڈ کام کرنے والے لوگ ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ عام پبلک کو بھی بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گلگت بلتستان میں جو واحد سروس پرووائڈر ہے SCO، وہاں پہ بھی ہم نے لوگوں سے جاننے کی کوشش کی، وہاں پہ ہم آفیشیل سے ملے کہ کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ لوگوں کو، جس کی وجہ سے آپ لوگ ہمیں پراپر سگنلز پرووائڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ 24 گھنٹوں میں سے 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہیں، اور جیسے ہی لائٹ گئی ساتھ میں سگنلز بھی چلے جاتے ہیں۔ تو ہم نے SCO کے آفیشیل سے بھی جاننے کی کوشش کی کہ وجہ کیا ہے، تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے ان کے پاس بیک اپ پہ فیڈرل کی جانب سے ان کو اتنے ریونیو نہیں آتا، یا پھر ان کو اتنا ایک جو ضرورت ہوتی ہیں ان کے پاس وہ ریونیو نہیں آتا، اور جس کی وجہ سے جو ہے بیک اپ ان کے پاس نہیں ہے انویسٹ کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے سگنلز بند ہو جاتی ہیں۔ لیکن دوسری طرف پبلک کا یہ کہنا ہے کہ گلگت بلتستان بھر سے SCO چونکہ سارے سروسز پرووائڈ کرتی ہیں، چاہے وائی فائی ہو، ESCOM کی سروس ہو، تو یہ سارے سروس پرووائڈر چونکہ SCO واحد ایک نیٹ ورک ہے گلگت بلتستان میں۔ دوسری طرف لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ یہ سارے سروس دے دیتے ہیں اور ایک گلگت بلتستان سے اس آرگنائزیشن کو ایک بڑی ریونیو جاتی ہے، کیا گلگت بلتستان میں کبھی جو لائٹ کا نظام ہے کیا کبھی وہ بہتر ہو سکے گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔